अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ जो आप सब ठीक होंगे। अच्छा, आज की जो वीडियो में ना मैं आपके साथ एक ऐसा वजीफ़ा शेयर करूँगी जिसे मैंने काफ़ी टाइम पहले एक वीडियो में देखा था, और फिर उसको ना मैंने ख़ुद किया, मतलब मैंने अपनी उसको शामिल किया, अपनी इबादत में उसको भी इजाफ़ा किया। तो मैंने किया तो मुझे काफ़ी उससे फ़र्क भी नज़र आया, और माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मेरे हालात भी माशाल्लाह से काफ़ी अच्छे हो गए। तो ये एक सदका जारिया, मैंने कहा ज़रूर मैं अपनी यूट्यूब फैमिली के साथ भी शेयर करूँगी। हो सकता है ये किसी को इस वजीफ़े की अशद ज़रूरत हो, घर के मसले मसाइल होते हैं, सबके साथ होते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं ये कहूँगी, अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हो तो प्लीज़ ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए, और वीडियो अच्छी लगा करें तो प्लीज़ लाइक भी कर दिया करें। और इस तरह की जो वीडियो होती है ना, इनको आगे ज़रूर शेयर किया करें। देखिए, हो सकता है किसी का भला हो जाए, ये सदका जारिया होती है। आप जितना इस चीज़ों को आगे से आगे प्रमोट करोगे ना, जितना आप आगे करोगे ना, इससे ये होगा कि एक तो उस बंदे को भी फ़ायदा होगा जिससे ये पता चलेगा, और ये आपको भी सवाब मिलेगा इसका। अगर आपकी शादी का मसला है, अगर आपके कारोबार नहीं चलता है, आपकी जॉब का मसला है, घर के हेल्थ का मसला है, किसी के घर के बहुत सारे मसाइल होते हैं, हसद का, जलन का, जादू का, जिस किस्म के भी मसले मसाइल हैं, ये वजीफ़ा आप करोगे तो इंशाअल्लाह आपके, वो भी यकीन कामिल के साथ, पूरा यकीन के साथ, ठीक है। तो ये चीज़ आप करोगे तो इंशाअल्लाह इससे आपके सारे मसले हल हो जाएंगे। आप जो अल्लाह ताला से मांगोगे वो आपको मिलेगा। बहुत इजी चैलेंज है ये, आप इसे इजीली पढ़ सकते हो, कोई लंबा चौड़ा बिल्कुल भी नहीं है ये कि आपको इतना टाइम लगाना पड़ेगा या इसके लिए इतना टाइम निकालना पड़ेगा। तो मैं आपको इसका तरीका भी बताऊंगी, मगर सब कुछ सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आपने पढ़ना क्या है। उसका बाद में मैं आपको उसके बेनिफिट्स भी बताऊंगी, और साथ में आपको ये भी बताऊंगी कि आपने अपने उसको किस तरह से टाइम को मैनेज कर सकते हो इसको पढ़ने के लिए। अच्छा जी, आपने सबसे पहले तो पढ़ना है 313 बार सूरह इखलास। ठीक है जी, 313 बार आपने पढ़नी है, सूरह इखलास पढ़नी है। 313 बार आपने दुरूद पाक पढ़ना है, छोटे वाला, और 313 बार आपने पढ़ना है अस्तगफुरुल्लाह। इस वजीफ़े को पढ़ने के लिए आपको टाइम की भी कोई मतलब पाबंदी नहीं है, कोई टाइम फ़िक्स नहीं है। आपको जो टाइम सूटेबल लगता है आप पढ़ सकते हो इजीली। आपने अच्छा इस्तग़फ़ार, आपने अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ना है। अगर आप पढ़ना चाहते हो बड़ा, यानी कि अस्तग़फ़िरुल्लाह व तूबू अलैहि, आप पढ़ना चाहते हो तो आप पढ़ लो। बट जिन्होंने ये वजीफ़ा बताया उन्होंने यही कहा है कि उनके वजीफ़े में यही लिखा हुआ था कि अस्तग़फ़िरुल्लाह ही पढ़ना है आपने, ठीक है। और दुरूद पाक भी आपने छोटे वाला ही पढ़ना है, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अच्छा, आप इसे ना तहज्जुद में भी पढ़ सकते हैं। अच्छा, बाज़ औरतें कहती हैं ना कि जी हम पढ़ना चाहते हैं, हम नहीं पढ़ पाते, हमें टाइम नहीं मिलता है, और हमें बच्चे कभी तंग कर रहे होते हैं, कभी कोई अचानक आ जाता है। देखिए, बच्चों का काम है तंग करना, वो तंग करेंगे, और जिन्होंने आना है वो भी आएंगे। मसला ये है कि सारा आप अपने टाइम को किस तरह मैनेज कर रहे हो, ये आप पे डिपेंड करता है कि आपने अपने टाइम को किस तरह मैनेज करना। देखिए, फजर अगर आप पढ़ना चाहें ना, अगर आप पढ़ना चाहते हैं, वाकई आप चाहते हैं कि हमारा दिल है हम पढ़ना चाहते हैं, मगर हमें टाइम नहीं सूट कर रहा या हमें टाइम मिलता नहीं है, तो उसको आप बहुत ईजीली आप इसको मैनेज कर सकती हो। देखिए, दो टाइम ऐसे होते हैं जब आपको कोई बच्चा तक नहीं कर सकता और ना कोई आपके घर आ सकता है। एक तहज्जुद का वक्त ऐसा होता है जहाँ पे इस टाइम आप आराम से इजीली पढ़ सकती हो, और एक ईशा की नमाज़ के बाद आप सारे घर से काम करके नमाज़ पढ़ के आप काम वाम करने चले जाएं, फिर आराम से जब अपने रूम में सोने के लिए आते हो ना, तब आप आराम से कर सकते हो। और आप इसको तो कोई मसला ही नहीं, आप चलते फिरते भी पढ़ सकते हो। ये वजीफ़ा तो कोई पाबंदी नहीं है। आप ऐसे करें कि 313 दफ़ा, अगर आप फजर में अगर या तहज्जुद में आप उठे हुए हो तो आप 313 दफ़ा अस्तगफुरुल्लाह, 5 मिनट 7 मिनट मुश्किल से 8 मिनट लगेंगे इसको पढ़ने में। 313 मरतबा आपने इसको पढ़ लिया अस्तगफुरुल्लाह को, और साथ ही आप दुरूद पाक पढ़ लें सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसमें भी इतना टाइम नहीं लगेगा। तो ये दो तस्बीहां तो आप उसी टाइम कर सकते हो। उसके बाद कुल हु अल्लाह सूरह इखलास रही, वो आप 313, उसको थोड़ा सा टाइम लगता है, तो वो आप इशा की नमाज़ के बाद करो। आप फजर से लेके ना इशा की नमाज़ तक जो आपको टाइम सूट करता है ना, जो भी टाइम आपको सूट करता है, आप उस टाइम को अरेंज कर लें और वहाँ पर आप ये पढ़ना शुरू कर दें। ये कोई पाबंदी नहीं है। अगर आप ट्रैवलिंग कर रहे हो तो आप रास्ते में भी पढ़ सकते हो, आप आपके लिए आसानी से आप पढ़ लोगे। अच्छा, अब मैं इसकी बेनिफिट्स की बात करूँ ना, इसकी सूरह इखलास की, तो आपको सबको ही पता है कि क्या फ़जीलत है, क्या फ़ायदे हैं उसके। देखिए, अगर आपकी शादी में प्रॉब्लम हो रही है, अगर आप कारोबार आपका नहीं चल पाता है, रनिंग में नहीं रहता है, आपको कोई अच्छी जॉब नहीं मिल रही है, तो आपने देखिए ये सूरह इखलास की जो है ना, तीन तीन बार भी हम पढ़ते हैं ना, तो एक कुरान पाक का सवाब हमें मिलता है। 10 बार पढ़ेंगे तो अल्लाह ताला जन्नत में
ایک محل بنا دیتا ہے۔ اور 100 بار پڑھیں گے تو 10، اور 200 بار پڑھیں گے تو 20، اور 300 بار پڑھیں گے تو ہمارے 30 محل بنیں گے۔ سوچیں ہم لوگ یہاں پر جب ایک بنانے کے لیے ہمیں کروڑوں پہ پیسہ خرچ کرنا پڑتا ہے فلیٹ لینے کے لیے، گھر لینے کے لیے، تو اللہ تعالیٰ ایک سورہ اخلاص پڑھنے پہ ہمارے کتنے محل وہاں بنا دے گا۔ اور یہ حشر میں بھی ہمارے بڑے مطلب ہے، ہماری نیکی اگر کوئی کم پڑ جاتی ہے پڑے گی، اور اگر ہم کبھی کسی وجہ سے دوزخ میں جانے لگیں گے تو ہم اللہ تعالیٰ سے یہ کہہ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کہ ہم نے دنیا میں سورہ اخلاص پڑھا، جنت میں تو ہمارے اتنے محل ہیں۔ پتہ ہے آپ کو، بہت سے لوگ سورہ اخلاص نا روزانہ پڑھتے ہیں، بہت سی خواتین ایسی میں نے دیکھی ہیں روزانہ ان کی معمول کے حساب سے سورہ اخلاص پڑھتے ہیں، ڈیلی پڑھتے ہیں۔ تو سورہ اخلاص کی تو برکت ہی اتنی ہے، اس سے پڑھنے سے آپ کے مالی حالات، آپ کی زندگی میں بہت سکون آتا ہے۔ میری زندگی میں تو بہت سکون آیا، مطلب میں اب دیکھتی ہوں نا، غیب سے میری مدد ہوتی جاتی ہے۔ بعض اوقات میرے پاس والیٹ میں پیسے نہیں بھی ہوتے ہیں نا، تو اب یقین کریں کہیں نہ کہیں سے وسیلہ بن جاتا ہے اور میرے پاس والیٹ میں پیسے آ جاتے ہیں، اور اسے ضرور پڑھا کریں۔ سب سے مین چیز پرسکون زندگی ہو جاتی ہے آپ کی۔ اور استغفار تو یہ آپ کو پتہ ہے کہ اور جب ہم استغفار پڑھ کے اللہ سے کچھ بھی مانگتے ہیں نا تو اللہ ضرور عطا کرتا ہے۔ جنہوں نے بھی استغفار اور درود پاک اور سورہ اخلاص کا یہ وظیفہ کیا ہے نا، آپ یقین کریں ان کی زندگی میں میریکلز ہوئے۔ اور میں ایک آپ کو میریکل ضرور بتاؤں گی جو انہوں نے ہی بتایا تھا۔ انہوں نے کہا تھا کسی عورت کے بیٹے کا کوئی مسئلہ تھا جاب کا، ان کے فائنینشلی بہت اچھے حالات تھے، بہت اچھے حالات تھے، بیچ میں کچھ کرائسس آ گئے تھے، تو وہ ان کے بیٹے کی جاب بھی چلی گئی تھی اور کچھ حالات بہت زیادہ ٹف ہو گئے تھے۔ پھر انہوں نے کہا کہ میں نے حضرت یونس پالم پوری کا یہ وظیفہ اسٹارٹ کیا، اور ماشاءاللہ میرے حالات 6 منتھ کے اندر میرے بیٹے کو اچھی جاب بھی ملی، اور اللہ کا شکر ہے میرے حالات بھی ٹھیک ہوئے، اور اب میرا بیٹا باہر بھی رہنے چلا گیا۔ اور درود پاک کی تو اتنی فضیلت ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم مجھ پہ ایک بار درود بھیجو، اللہ تعالیٰ تم پہ 10 بار رحمتیں بھیجے گا۔ اگر تم 10 بار درود پڑھو گے تو 100 بار رحمتیں نازل فرمائے گا، اور اگر 100 بار پڑھو گے تو آخرت میں پیشانی پہ لکھ دیں گے کہ یہ بندہ جہنم کی آگ سے بھی محفوظ ہے اور منافقت سے بھی محفوظ ہے۔ تو کتنی فضیلت ہے، آپ یہ تینوں اتنی برکتوں والے کلام آپ جب پڑھیں گے اتنے پاورفل، تو آپ کی زندگی کتنی اچھی ہو جائے گی۔ جو خواتین بے اولاد ہیں، جن کو اولاد نہیں ہو رہی، وہ بھی لازمی پڑھیں، اتنا ٹائم نہیں لگتا، آپ اس کو جب پڑھو گے نا تو آپ کہو گے بہت ہی ایزی ہم نے اس سے پڑھ لیا۔ اچھا، جو خواتین اور ہوتی ہیں نا جو اپنے سسرال والوں کے سے بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے، ایک ذہنی سمجھ لیں مریضہ بن جاتی ہیں، ان کی ہیلتھ بہت زیادہ ڈاؤن ہو جاتی ہے، اور شوہر بھی کوئی خاص توجہ نہیں دیتے، تو وہ خواتین تو یہ لازمی کریں اپنے گھر میں سکون کے لیے، کیونکہ انسان کی زندگی میں اگر سکون نہ ہونا تو چاہے کتنا بھی پیسہ کیوں نہ ہو، چاہے سب کچھ ہو آپ کے پاس، اولاد بھی ہو، پیسہ بھی ہو، گاڑی بھی ہو، بنگلہ بھی ہو، ہر چیز ہو، مگر جب آپ کے پاس سکون اور صحت نہ ہو تو یہ سب چیزیں بیکار ہیں۔ یہ سب چیزیں نا تبھی اچھی لگتی ہیں جب دل کا سکون ہو، اور آپ کے پاس ذہنی سکون کے ساتھ ساتھ آپ کی صحت بھی اچھی ہو۔ اور وہی پیسہ جو ہم کما رہے ہیں، جو بھی کر رہے ہیں، اگر ہمیں سکون نہ ہو، ہم ڈپریشن کے پیشنٹ بن جائیں، انزائٹی کے پیشنٹ بن جائیں، پھر ڈاکٹرز کے پاس جا رہے ہیں، تو وہ پیسہ تو بیکار ہے نا، وہ پھر ہمیں نہیں وہ ہوا، برکتوں والا تو نہیں ہوا نا۔ تو اس لیے آپ یہ لازمی پڑھیں تاکہ آپ کے اپنے ہسبینڈ کے ساتھ تعلقات بھی اچھے رہیں، آپ کے ان لاز کے ساتھ تعلقات بہتر ہو جائیں، آپ کے گھر کا ماحول اچھا ہو جائے گا اس سے۔ آپ خود کہیں گے کہ نا کتنا ہماری لائف میں چینج آیا ہے، یہ کر کر تو دیکھیں آپ، انشاءاللہ آپ کی زندگیاں بہت اچھی ہو جائیں گی، انشاءاللہ آپ سب کچھ آپ کے گھر میں ٹھیک ہو جائے گا۔ جو بھی آپ لوگ چاہتے ہیں نا، جو بھی آپ کی خواہش ہے، جو آپ کی دعا ہے دل کی، وہ انشاءاللہ ضرور قبول کرے گا۔ بشرط ہے کہ ہر چیز کا ایک نا وظیفے کی یا کوئی بھی آپ پڑھ رہے ہو کلام، اس کی شرط یہ ہوتی ہے کہ یقین ہونا چاہیے، اس یقین کے ساتھ آپ پڑھیں گے تو ہی اللہ تعالیٰ قبول فرمائے گا۔ جو آپ کے دل میں وسوسے آتے ہیں نا، ان کو باہر نکالے گا اور سوچ کے انشاءاللہ سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ تو ہوپ سو کہ آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو ضرور لائک کیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔